हेलो एवरीवन, आई होप यू आर डूइंग ग्रेट। वेलकम बैक टू द चैनल। आज हम देखेंगे एक ऐसे इंसान की कहानी जिसने पूरी दुनिया को फतह करने का ख्वाब देखा था। क्या वो पूरी दुनिया को फतह कर पाया था या जिंदगी ने उससे वफा नहीं की? 21 साल का एक बच्चा जिसने एक ख्वाब देखा था पूरी दुनिया को फतह करने का। ना कोई डर, ना कोई रुकावट, जुनून था तो सिर्फ और सिर्फ फतह का। लेकिन क्या आप जानते हैं कि उसकी मौत एक ऐसे राज से जुड़ी है जिसका जवाब आज सदियों बाद भी नहीं मिल सका। आज हम देखेंगे अलेक्जेंडर द ग्रेट की कहानी। बुज़दिली नहीं, बल्कि इंसानियत से भरपूर एक कन्क्वरर की कहानी जो हर दिल जीत गया। सिकंदर आजम या फिर अलेक्जेंडर द ग्रेट के नाम से भी जाने जाते हैं। वो पैदा होते हैं 356 बीसी में मैसिडोनिया में। उनके वालिद का नाम किंग फिलिप II था, जिन्हें पर्शियंस का दुश्मन माना जाता था, क्योंकि ये जो मैसिडोनियन थे, इन्होंने कभी भी पर्शियंस के इन्फ्लुएंस को कबूल नहीं किया था और ये दोनों एक दूसरे के दुश्मन थे। अलेक्जेंडर ने अपनी इब्तिदाई तालीम बड़े ही इन्फ्लुएंशियल स्कॉलर से हासिल की और उसमें सबसे पहला नाम आता है एरिस्टोटल का, दुनिया का सबसे मशहूर फिलोसोफर। उसने अलेक्जेंडर को सिर्फ साइंस और लॉजिक नहीं, बल्कि लीडरशिप और रिस्पेक्ट भी सिखाई। और यही टीचिंग्स बाद में अलेक्जेंडर ने जब दुनिया को फतह करने का ख्वाब देखा और दुनिया के इलाके फतह करता गया, तो वहां पे उसने ये अप्लाई की हैं, जो कि हम बाद में देखेंगे। अलेक्जेंडर सिर्फ 10 साल के थे तो उन्होंने एक जंगली और खतरनाक घोड़े को काबू किया था और सबको हैरान कर दिया था। ये वही घोड़ा था जो कि उनके वालिद मोहतरम और कुछ और जनरल ट्राई कर चुके थे, लेकिन उनसे काबू नहीं हुआ था। लेकिन इस 10 साला बच्चे ने उस जंगली घोड़े को काबू कर लिया था। इस घोड़े का नाम था ब्यूसीफेलस। यही घोड़ा बाद में जंगों में अलेक्जेंडर का सबसे बड़ा कंपेनियन बना। इसके साथ साथ अलेक्जेंडर की तालीम तो जारी थी ही। अलेक्जेंडर सिर्फ 18 साल के थे कि उन्होंने पहली जंग लड़ी, बैटल ऑफ कैरोनिया, और इसमें उन्होंने अपनी ब्रेवरी से सबको इम्प्रेस कर लिया। और जल्द ही बहुत ही अफसोसनाक वाकया होता है अलेक्जेंडर की लाइफ में। उनके वालिद मोहतरम यानी कि फिलिप II को अपने ही बॉडीगार्ड ने कत्ल कर दिया था। उस वक्त अलेक्जेंडर की उम्र थी सिर्फ और सिर्फ 21 साल। 21 साल की उम्र में अलेक्जेंडर ने ताज पहना। दुनिया उन पे हंस रही थी कि इतना छोटा बच्चा और राजा, और ये क्या ही कर लेगा। लेकिन अलेक्जेंडर ने प्रूव कर दिया कि ये छोटा सा बच्चा पूरी दुनिया को फतह करने का दम रखता है। अलेक्जेंडर ने ग्रीक स्टेट्स को यूनाइट किया डिप्लोमेसी और फोर्स के थ्रू, क्योंकि मैसिडोनियंस की दुश्मनी थी पर्शियंस के साथ और पर्शिया उस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा एम्पायर था। अलेक्जेंडर ने ग्रीक्स की बरसों पुरानी दुश्मनी का बदला लेना था पर्शियंस से, तो अलेक्जेंडर ने पर्शिया से ही अपनी जंगों का आगाज किया। सबसे पहला अटैक करते हैं बैटल ऑफ ग्रेनिकस में। पर्शियन आर्मी को हराकर सबको सरप्राइज कर दिया। लेकिन हैरान करने वाली बात यह थी कि जंग के बाद अलेक्जेंडर ने लोकल गवर्नर्स को नहीं निकाला और जितनी भी आम आवाम थी, लोकल लोग थे, उनकी रिस्पेक्ट की और जंग से लूटा हुआ माल उनमें भी तकसीम किया। इसीलिए लोग उन्हें कन्क्वरर नहीं बल्कि हीरो समझने लगे। और फिर आता है दूसरा सबसे बड़ा मुकाबला दारस के साथ इसिस की जंग में। अलेक्जेंडर और दारस आमने सामने होते हैं। अलेक्जेंडर ने यहाँ पे बड़ी मुहारत के साथ दारस को शिकस्त दे दी। दारस भाग गया, लेकिन अलेक्जेंडर ने दारस की जो खवातीन थी उनके साथ बहुत ही अच्छा सलूक किया। उनको अलग खेमों में रखा और अपने सोल्जर्स को बोला कि उनकी रिस्पेक्ट की जाए, और बाद में खुद दारस की एक बेटी से शादी भी कर ली। अलेक्जेंडर की लाइफ में एक बड़ा ही अजीब मोड़ आता है, जहां पे अलेक्जेंडर को यकीन हो गया था कि वो जंगें जीतने के लिए बने हैं। डेल्फी में रहती थी एक जवान लड़की, जिसे लोग कहते थे कि वो खुदाओं का पैगाम सुनती है। जब अलेक्जेंडर को उसका पता चला, अलेक्जेंडर उसके पास गए और उसने पूछा, क्या मैं हर जंग जीत सकता हूँ? तो उस लड़की ने कहा कि तुम्हें कोई नहीं रोक सकता। ये अल्फाज जब अलेक्जेंडर ने सुने तो अलेक्जेंडर के जहन में घुस गए, जैसे किसी ने उसके कदम तकदीर की तरफ धकेल दिए हों।
اب اسے صرف اور صرف اپنی تلوار پر بھروسہ نہیں تھا، بلکہ اسے اپنی قسمت پر اور بھی پختہ یقین ہو گیا تھا۔ اور اس کے بعد جب وہ ایجپٹ جاتے ہیں تو یہ یقین اور پختہ ہو جاتا ہے۔ کیسے؟ ایجپٹ میں ایک سوا نام کا ٹیمپل تھا، کہا جاتا تھا کہ یہ بڑا ہی پاک ٹیمپل ہے۔ الیگزینڈر وہاں جاتے ہیں اس ٹیمپل میں اور پوچھتے ہیں کہ میں کون ہوں؟ تو جواب آتا ہے کہ تم ایک گاڈ کے بیٹے ہو، تم ڈیوائن ہو۔ تو یہ سن کر الیگزینڈر نے سمجھا کہ وہ صرف ایک انسانی جنرل نہیں ہے، بلکہ وہ ایک ڈیوائن بینگ ہیں، اور ان کی مدر ٹائم اینڈ اگین ان کو یہی بات کہا کرتی تھی۔ ان دو پریڈکشنز نے الیگزینڈر کے مشن کو ایک نئی شناخت دی، اسے دنیا کا سب سے بڑا فاتح بنایا، جو صرف جنگ نہیں جیت رہا تھا بلکہ وہ لوگوں کے دل، دماغ اور تقدیر بھی جیت رہا تھا۔ الیگزینڈر نے صرف اور صرف پرشیا کو فتح نہیں کیا، پریزنٹ ڈے ترکی، ایران، عراق، افغانستان، اور پھر آتی ہے انڈیا کی باری۔ الیگزینڈر انڈیا میں داخل ہوتے ہیں خیبر پاس کے تھرو۔ اس وقت مونسون کا موسم تھا، پانی، دلدل، تھکان، لیکن الیگزینڈر نے یہاں بھی ہمت نہیں ہاری۔ یہاں پہ ان کی لڑائی ہوتی ہے راجہ پورس سے۔ راجہ پورس کو وہ شکست دیتے ہیں، حالانکہ راجہ پورس نے زوردار مقابلہ کیا اور الیگزینڈر اس سے بڑا امپریس بھی تھا۔ جب راجہ پورس کو الیگزینڈر کے سامنے پیش کیا گیا تو الیگزینڈر نے پوچھا، بتاؤ تمہارے ساتھ کیا کیا جائے؟ تو پورس بولا، ویسے ہی جیسے ایک راجہ یا ایک بادشاہ دوسرے بادشاہ کے ساتھ کرتا ہے۔ راجہ پورس کے یہ الفاظ الیگزینڈر کو امپریس کر گئے اور اس نے راجہ پورس کی امپائر واپس راجہ پورس کو کر دی۔ یہ تھی الیگزینڈر کی اصلی شخصیت، ریسپیکٹ آفٹر وکٹری۔ کچھ ہسٹورینز یہ کہتے ہیں کہ یہ جو برِ صغیر کا موسم تھا، یہ جو آب و ہوا تھی، یہ الیگزینڈر اور اس کے ساتھیوں کو اس طرح سے سوٹ نہیں کی اور وہ واپس بیبیلون چلے گئے۔ الیگزینڈر واپس جانے کے بعد اچانک بیمار ہو گئے، 8 سال بعد وہ واپس گئے تھے۔ کچھ ہسٹورینز کہتے ہیں کہ ان کو پوائزن دیا گیا تھا، کچھ کہتے ہیں کہ ٹائیفائڈ یا ملیریا ہوا تھا، اور کچھ تو یہ مانتے ہیں کہ یہ سب ایک ڈیوائن کرس تھا۔ جو بھی تھا، لیکن الیگزینڈر کی ڈیتھ ہو جاتی ہے صرف 32 ایئرز میں۔ وہ عظیم بادشاہ جس نے دنیا کو فتح کرنے کا خواب دیکھا تھا اور آدھی دنیا فتح کی تھی، وہ محض 32 سال کی ایج میں دنیا کو چھوڑ کے چلا جاتا ہے۔ الیگزینڈر کی آخری 3 خواہشات کیا تھیں؟ کہ میرے ہاتھ کھلے رکھے جائیں میری قبر سے باہر، تاکہ دنیا دیکھے کہ میں خالی ہاتھ آیا تھا اور خالی ہاتھ ہی گیا ہوں، اور دوسری کہ میری دولت راستے میں بکھیری جائے، تاکہ سب یہ سمجھے کہ مال و دولت کچھ نہیں ہوتا، کوئی کچھ بھی واپس لے کر نہیں جاتا، اور میری میت کو میرے ڈاکٹرز اٹھائیں تاکہ سب جان جائیں کہ موت سے کوئی بھی نہیں بچ سکتا۔ الیگزینڈر ایک ایسا نام جو ہر جنگ جیت کر بھی انسانیت نہیں بھول سکا۔ اس نے دنیا کو نہ صرف جیتا بلکہ کلچرز کو بھی جوڑا آپس میں۔ لیکن ایک سوال اٹھتا ہے کہ اگر وہ زندہ رہتا تو کیا پوری دنیا کو فتح کر پاتا؟ کیا وہ چائنا تک جاتا؟